बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आज का वाक़या दुनिया में सबसे पहला कत्ल क्यों हुआ ये तो अब जानते हो और समझते भी हो, और कैसे हुआ, कहाँ हुआ, क्योंकि बहुत से लोगों को पता नहीं किस बात पे ये कत्ल हुआ और इसका मतलब क्या था। असली मतलब बहुत सारे लोग समझते हैं। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दो सल्बी बेटों में कसमकस हो गई। उन दोनों का नाम हाबिल और काबिल था। क्योंकि उस वक्त दुनिया की इब्तदाई हालात थी, क्योंकि दुनिया की शुरुआत थी मेरे प्यारे नाजरीनों। इसलिए यूं होना था कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ एक हमल से, यानी कि जब उनकी बीवी हमल होती थी हजरत हवा, तो उसके हमल से दो बच्चे पैदा होते थे, एक लड़का एक लड़की। फिर दूसरे हमल में भी उसी तरह होता था। तो उस हमल का लड़का और दूसरे हमल की लड़की, उन दोनों का निकाह करा दिया जाता था। हाबिल की बहन तो खूबसूरत ना थी और काबिल की बहन खूबसूरत थी। तो काबिल ने चाहा कि अपनी ही बहन से निकाह कर ले, लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उससे मना किया। आखिर ये फैसला हुआ कि तुम दोनों अल्लाह के नाम पर कुछ निकालो, यानी कि खैरात करो। जिसकी खैरात कबूल हो जाए उसका निकाह उसके साथ कर दिया जाएगा। तो हाबिल की खैरात कबूल हो गई। फिर वो हुआ जिसका बयान कुरान की उन आयतों में है। तो दोस्तों, बड़ा भाई काबिल खेती करता था और हाबिल जानवरों वाला था। काबिल की बहन ना बेनस्बत हाबिल की बहन के खूब रोती, यानी खूबसूरत थी। जब हाबिल का पैगाम उससे हुआ तो काबिल ने इनकार कर दिया, यानी कि जो हाबिल की बहन थी वो इतनी खूबसूरत नहीं थी, क्योंकि एक ही हमल से पैदा हुए थे हाबिल और हाबिल की बहन, और काबिल की बहन काबिल की बहुत खूबसूरत थी। तो मेरे दोस्तों, काबिल का जो निकाह हाबिल की बहन से होना था, तो उसने निकाह कर दिया। तो अपना निकाह उससे करना चाहा, यानी कि अपनी ही बहन से। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उससे रोका। अब दोनों ने खैरात निकाली। जिसकी कबूल हो जाए वो निकाह का ज़्यादा हकदार है। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम उस वक्त मक्का चले गए कि देखें क्या होता है। अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, ज़मीन पर जो मेरा घर है उसे जानते हो? आप अलैहिस्सलाम ने कहा नहीं, हुक्म हुआ मक्का में है। वहीं हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने आसमान से कहा कि मेरे बच्चों की तो हिफाजत करेगा। तो उसने इनकार कर दिया। जमीन से कहा, वो भी इनकारी हो गई। पहाड़ों से कहा, कुल मिला के सब चीज़ से क्या उन्होंने इनकार कर दिया। तो मेरे दोस्तों, हाबिल ने एक बहुत खूबसूरत मोटा ताज़ा, ये अब बात समझना, बात कत्ल की नहीं, पहले कत्ल, बात कुछ और है, यहाँ समझना दोस्तों। तो हाबिल ने एक खूबसूरत मोटा ताज़ा भेड़ नाम और रबानी पर ज़बह किया, और बड़े भाई ने अपनी खेती का हिस्सा जो धान वान बोता था उसके अल्लाह के लिए निकाला। आग आई और हाबिल की नज़र तो जला गई, यानी कि जो उसने खैरात थी हाबिल की वो उसको जला गई, यानी कि कबूल हो गई, जो उस जमाने में कबूलियत की अलामत थी। और काबिल की नज़र कबूल ना हुई, इसकी खेती यूं ही रह गई। उसने राह अल्लाह करने के बाद उसमें अच्छी अच्छी बालें तोड़ कर खाई, यानी कि जैसे कि आज के दौर में दोस्तों ये सब लोग करते हैं, आपको पता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ शैतान मरदूद का भी बड़ा किरदार वो होता है, क्योंकि शैतान मरदूद, क्योंकि अल्लाह ताला से उसने बोला था कि मैं तेरे इस मिट्टी के पुतले जो तूने आदम बनाया है इसको मैं तड़फाऊंगा, रुलाऊंगा, इसे भड़काऊंगा। तो उसने यही किया, बहुत कुछ किया, आगे हम बताएंगे। तो मेरे दोस्तों, यहाँ पे आप समझना, क्योंकि जो खैरात भी अगर कबूल नहीं होती ना किसी की, वो याद रखना, यहाँ आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि काबिल अब मायूस हो चुका था कि उसके निकाह में उसकी बहन नहीं आने की
اس لیے اپنے بھائی کو قتل کی دھمکی دی تھی۔ اس نے کہا اللہ تعالیٰ تقوی والوں کی قربانی قبول فرمایا کرتا ہے، جیسے کہ میں نے بتایا قربانی جو دل سے نکالے، جو دل جان سے نکالے وہ قربانی قبول ہوتی ہے، جو کہ دکھاوا کرتا ہے۔ اور کل ملا کے 99% یہاں پہ دنیا میں آج دکھاوا کر کے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ ایک روایت میں یہ بھی ہے یہی بھیڑ جنت میں پلتا رہا اور یہی وہ بھیڑ ہے جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بچے کے بدلے ذبح کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ حابل نے اپنے جانوروں میں بہترین اور مرغوب و محبوب جانور اللہ کے نام قربان کیا اور خوشی کے ساتھ برخلاف اس کے بھی قابل نے اپنی کھیتی میں سے نہایت روی اور وائی چیز اور وہ بھی مرے جی سے، یعنی کہ مایوس جیسے کہ آج لوگ کرتے ہیں کہ یار کیا کریں گے، اللہ کے نام نکالی تھی۔ حابل نے تنو مندی اور طاقتوری میں قابل سے زیادہ تھا، تاہم اللہ کے خوف کی وجہ سے اس نے اپنے بھائی کی ظلم و زیادتی سے لی اور ہاتھ نہ اٹھایا۔ تو بڑے بھائی کی قربانی جب قبول نہ ہوئی اور حضرت آدم علیہ السلام نے اس سے کہا تو اس نے کہا کہ آپ چونکہ حابل کو چاہتے ہیں اس لیے دعا کی تو اس کی قربانی قبول ہو گئی۔ اب اس نے ٹھان لی کہ میں اس کا کانٹے ہی کو اکھاڑ ڈالوں گا، یعنی کہ اپنے بھائی کا ہی قتل کر دوں گا۔ موقع کا منتظر تھا۔ ایک روز اتفاقاً حضرت حابل کے آنے میں دیر لگ گئی تو انہوں نے بلانے کے لیے حضرت آدم علیہ السلام نے قابل کو بھیجا۔ یہ ایک چھری، یعنی کہ اس زمانے میں بہت ساری روایتیں تھیں، چھری، ڈنڈا، پتھر، تو یہ لے کے ساتھ چھپا کر چلا گیا۔ تو راستے میں ہی دونوں بھائیوں کی ملاقات ہو گئی تو اس نے کہا میں تجھے مار ڈالوں گا، تیری قربانی قبول ہوئی اور میری نہ ہوئی۔ اس پر حابل نے کہا میں نے بہترین اور عمدہ محبوب اور مرغوب چیز اللہ تعالیٰ کے نام نکالی اور تو نے روی، یعنی کہ تو نے مایوسی سے نکالی، تو اس لیے اس حابل کو قابل نے قتل ڈالا۔ تو وہ اس پر وہ اور بگڑا اور اپنے کسی پتھر سے یا کسی چیز سے اس کو دے مارا، اس کا قتل کر ڈالا۔ تو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس ظلم کا بدلہ تجھ سے، یعنی کہ حابل کہتا رہ گئے کہ اللہ کو یا کیا جواب دو گے؟ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس ظلم کا بدلہ تجھ سے بری طرح لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کا خوف کر مجھے قتل نہ کر، لیکن اس نے بے رحم کر کے اپنے بھائی کو مار ڈالا۔ تو قابل نے اپنی ہی بہن سے اپنا نکاح کرنے کی ایک وجہ یہ بھی بیان کی تھی کہ ہم دونوں جنت میں پیدا ہوئے ہیں اور یہ دونوں زمین میں پیدا ہوئے، اس لیے میں ہی اس کا حقدار ہوں۔ یہ بھی مروی ہے کہ قابل نے گیہوں نکالے تھے اور حابل نے گائیں قربانی کی تھی، کیونکہ اس وقت کوئی مسکین غریب نہیں تھا جسے صدقہ دیا جائے، اس لیے یہی دستور تھا، صدقہ نکال دیتے، آگ آسمان سے آتی اور اسے جلا جاتی۔ یہ نشان تھا قبولیت کا۔ اس بربرتی سے جو چھوٹے بھائی کو حاصل ہوئی، بڑا بھائی کھار کھا گیا اور اس کے قتل کے در پہ ہو گیا۔ یوں ہی بیٹھے بیٹھے دونوں بھائیوں نے قربانی کی تھی۔ نکاح کے اختلاف مٹانے کی وجہ نہ تھی قرآن کے ظاہر الفاظ کا اقتضاء بھی یہی ہے کہ باس ناراضگی عدم قبولیت قربانی تھی۔ تو دوستو جب اس کو یہ مارا پھرتا رہا تو میرے پیارے ناظرینوں یہ بہت ساری بات آتی ہے، اس کو بتایا جاتا کہ اب یہ کیسے میں اس کو چھپاؤں، تو اس نے کوے کو دیکھ کے میرے دوستو یہ سب کچھ کیا، اور کوے نے ہی دوستو کوے نے کی وجہ سے، کیونکہ کوے بھی دو لڑے اور ان کو دیکھ کے ہی قابل نے حابل کو اس کو دفنا دیا۔ تو میرے پیارے ناظرینوں حضرت آدم علیہ السلام کو بیٹے کے قتل کا صدمہ بہت برا لگا ہے میرے پیارے دوستو۔ کہتے ہیں کہ اس صدمے سے حضرت آدم علیہ السلام بہت غمگین ہوئے اور سال بھر تک انہیں بنسی نہ آئی۔
हंसी भी ना आई। आखिर फरिश्तों ने उनके गम को दूर होने और उन्हें हंसी आने की दुआ की। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त अपने रंज व गम में ये भी कहा था कि शहर और शहर की सब चीजें मतगैर हो गई, जमीन का रंग बदल गया और वो निहायत बदसूरत हो गई। हर चीज का रंग वे मजा जाता है, मजा जाता रहा और कशिश वाले चेहरों की मिलाहत भी सलब हो गई। उस पर उन्हें जवाब दिया गया कि उस मुर्दे के साथ उस जिंदा ने भी गोया अपने 23 हलाक कर दिया और जो बुराई कातिल ने की थी उसका बोझ उस पर आ गया। तो मेरे प्यारे दोस्तों,